वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि फ्री में आपको इस जैसा कंटेंट मिलता रहे। चले बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु। दो नौजवान हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की महफिल में दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु उनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो? उसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु इस शख्स से मुखातब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, या अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया इनका बाप। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ? वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर उठा दे मारा जो सीधा उनके सर में लगा और वो मौके पर मर गया। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा। न फैसला लिखने की ज़रूरत, और फैसला भी ऐसा अटल किया कि जिस पर किसी बहस मुबासे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से इसके कुनबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया कि तल्लक किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, और ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि तल्लक किसी मुअस्सिस कबीले से तो नहीं, माशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से भला हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत तनफीज़ के मामले पर हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता उमर का अपना ही बेटा क्यों न कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, इसके नाम पर जिस हुक्म से ये ज़मीन व आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा और उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई दूसरा आसरा नहीं है। मैं इसके बाद वापस आ जाऊँगा। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आएगा? मजमे पर एक खामोशी छा गई। कोई भी ऐसा नहीं था जो उसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है, और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से एतराज़ करे, सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए, और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद साहबा पर एक खामोशी सी छा गई। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु भी मुतासर हुए, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डालकर रख दिया था। क्या इस शख्स की वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और इसके बच्चे भूखों मरने के लिए छोड़ दिए जाए, या फिर इसको बगैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून गाएगा जाएगा। खुद हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु सर झुकाए अफसोता बैठे हैं और इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा बड़ी निगाहों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, हमारे बाप को कत्ल करे, इसको छोड़ दें। यह तो हो ही नहीं सकता। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ऐ लोगों, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रदियल्लाहु ताला अन्हु अपने ज़हद व सिदक से भरपूर बढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु अपना अटल फैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों न हो। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु जानते हो इसे? अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु नहीं जानता। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो?
ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: میں نے اس کے چہروں پر مومنوں کی صفات دیکھی ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ لوٹ کر واپس آئے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں: امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے اپنی بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، یا پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کے غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ اور پھر 3 راتوں بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کا وقت، شہر میں صلاۃ الجامع کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا تھا۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں: کدھر ہے وہ شخص؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں: مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ ابو ذر غفاری آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرتے۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا اور نہ ہی کسی حیثیت یا صلاحیت کی پمائش ہو رہی ہے۔ حالانکہ حالات و واقعات کے مطابق نہیں اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نغارہ لگاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں: اے شخص، اگر تو لوٹ کر بھی نہ آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ اور نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا: امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر ہے کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رخ کر پوچھا: ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس شخص کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا: اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا: کیا کہتے ہو؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا: اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا: اے نوجوانوں، تمہاری عفو درگزر پر اللہ تمہیں جزا دے گا۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد کرنے پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد اور صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل اور رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ آپ تمام دوستوں سے عاجزی کے ساتھ گزارش ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ اسی طرح کے اسلامی واقعات اور نالج والی ویڈیوز آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔